3 अप्रैल 2009 पाकिस्तान की तारीख का एक और स्याह दिन। वो दिन जब पूरी कौम ने मुल्क के टीवी चैनल्स पर जुल्म और बर्बरियत का एक ऐसा मंजर देखा जिससे इंसानियत लरज उठी। देखने वाली हर आंख अश्कबार हो गई, हर दिल तड़प उठा। दिल हिला देने वाली इस रिपोर्ट के मुताबिक सुबह सरहद के शहर सवात में दरिंदा सिफत तालिबान ने एक 16 साला मासूम लड़की पर किसी नाम महरम से ताल्लुक का झूठा इल्जाम लगाकर उसे करोड़ों की सजा सुनाई और फिर कौम की इस मासूम बुर्कापोश बेटी को खुलेआम आसमान तले दर्जनों अफराद के सामने लाया गया और फिर उसे जमीन पर उल्टा लिटाकर उसकी पुश्त पर इंतहाई बेरहमी और सफाकी से सरेआम कोड़े मारे गए। कौम की ये मजलूम बेटी तकलीफ से चिल्लाती रही, दरिंदा सिफत तालिबान से रहम की फरियाद करती रही, उनसे रहम की भीख मांगती रही, चिल्लाती रही, दुहाइयां देती रही। इस 16 साला मजलूम लड़की की दिलखराश चीखें फिजा में बुलंद हुई तो आसमान थर्रा गया, जमीन लर्ज़ उठी, इंसानियत का सर शर्म से झुक गया। मगर इस मजलूम पर कोड़े बरसाने वाली दरिंदा सिफत तालिबान पर इस मासूम की दिलखराश चीखों और फरियाद का कोई असर न हुआ और वो कौम की इस मासूम बेटी को बेरहमी से कोड़े मारते रहे और अतराफ में खड़े हुए तालिबान के हामी खामोशी से इस मजलूम लड़की पर यह जुल्म होता देखते रहे। ये शर्मनाक वाकया मीडिया पर नश्र हुआ। इंसानी हुकूक, आईन कानून और बड़े बड़े दावे करने वाले तमाम बड़े बड़े सियासतदान इस जुल्म पर खामोश रहे, किसी ने कोई आवाज न उठाई। ऐसे में मजलूमों के रहनुमा, हक परस्तों के कायद और गरीब और मुतवस्सित तबके की जमात मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ हुसैन मैदान में आए। उन्होंने सवात की मजलूम बेटी पर ढाए जाने वाले इस जुल्म पर आवाज बुलंद की। इस्लाम की शक्ल को बिगाड़ कर अपनी खुद साख्ता शरीयत बनाकर हम पे थोपना चाहते हैं। औरतों के स्कूल तबाह कर देना, बच्चियों के स्कूल तबाह कर देना चाहते हैं, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इल्म हासिल करना मर्द और औरत दोनों पर फर्ज है। लड़की को कोड़े मारने की हिमायत करने वाले मैं उन सबको अकेला चैलेंज देता हूँ कि कुरान और हदीस की रोशनी में मुझसे मुनाजरा कर लो। अगर तुम कामयाब तो मैं सजा काटूंगा और अगर मैं कामयाब तो मैं अल्लाह से कहूंगा तुम्हें हिदायत दे और माफ कर। ऐ बुज़दिल तालिबान, बच्चियों को मार रहे हो, निहत्तों को मार रहे हो। मैं ऐसी तालिबान शरीयत को नहीं मानता। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने इस जुल्म बर्बरियत के खिलाफ मोरखा 15 अप्रैल को मुल्क भर में यौम मजम्मत मनाया। यौम मजम्मत के सिलसिले में कराची के तकरीबन तमाम इलाकों में घरों, दुकानों, तिजारती मराकज, शाहराहों, चौराहों, ओवरहेड ब्रिज और मुख्तलिफ मकामात पर स्याह परचम लगाए गए। स्याह झंडों के अलावा स्याह बैनर्स भी लगाए गए जिन पर सवात में मासूम लड़की को सरेआम कोड़े मारने के खिलाफ मुख्तलिफ मजम्मती कलमात दर्ज थे। शहर में हर जगह स्याह झंडे और बैनर्स नजर आए। शहर में कारों और मुख्तलिफ गाड़ियों पर भी लोगों ने स्याह झंडे लहराकर इस वाक़े पर अपनी मजम्मत का इजहार किया, जबकि बेशतर इलाकों में इस वाक़े पर इजहार मजम्मत के तौर पर स्याह गुब्बारे भी फजा में छोड़े गए। कराची के अलावा सिंध के दूसरे बड़े शहर हैदराबाद,
ٹنڈورایار، سکھر، میرپور خاص، نواب شاہ، ٹھٹا، بدین، جیکب آباد، خیرپور، سانگھڑ، لاڑکانہ، دادو، کشمور، شہداد پور، نوشہر و فیروز اور سندھ کے دیگر شہروں اور قصبوں میں بھی اس ظالمانہ واقعے کے خلاف یوم مذمت منایا گیا۔ اس سلسلے میں ان شہروں میں گھروں، دکانوں، تجارتی مراکز، شاہراہوں، چوراہوں اور مختلف مقامات پر یوم مذمت کے سلسلے میں سیاہ جھنڈے اور بینرز لگائے گئے اور احتجاجی ریلیاں نکالی گئیں۔ صوبہ سندھ کے علاوہ ملک کے سب سے بڑے صوبے پنجاب میں بھی سوات میں معصوم لڑکی کو سریعام کوڑے مارے جانے کے خلاف MQM کی اپیل پر یوم مذمت منایا گیا۔ یوم مذمت کے سلسلے میں پنجاب، لاہور، لیا، بھاولپور، لودھران، ملتان، خانیوال، ساہیوال، گجرانوالا، ناروال، سیالکوٹ، شیخوپورہ، قصور، اوکاڑا، سرگودا، رحیم یار خان، بھاول نگر، وہاڑی، مظفر گڑھ، بھکر، فیصل آباد، خوشاب، منڈی بہاؤدین اور حافظ آباد سمیت پنجاب کے دیگر شہروں میں بھی MQM کے کارکنوں نے اپنے گھروں، دکانوں اور چوراہوں پر سیاہ پرچم اور بینرز لگائے، جبکہ بعض شہروں میں MQM کی جانب سے سوات کے واقعے پر احتجاجی مظاہروں کا انعقاد بھی کیا گیا۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد اور جڑواں شہر راولپنڈی میں بھی یوم مذمت کے سلسلے میں MQM کے کارکنوں نے سیاہ پرچم اور بینرز لگائے اور سوات کے واقعے پر بھرپور احتجاج کیا۔ بلوچستان کے دارالحکومت کوئٹہ، ڈیرہ مراد جمالی، مستون، نصیر آباد، بشین اور بلوچستان کے دیگر علاقوں میں بھی MQM کی جانب سے یوم مذمت منایا گیا اور سوات کے واقعے کے خلاف سیاہ پرچم و بینرز لگائے گئے۔ MQM کی جانب سے صوبہ سرحد اور آزاد کشمیر کے شہروں مظفر آباد، میرپور، باغ، بھمبر اور دیگر علاقوں میں بھی یوم مذمت منایا گیا اور قوم کی معصوم بیٹی کو سریعام کوڑے مارے جانے کے خلاف سیاہ پرچم و بینرز لگائے گئے۔ سانحہ سوات کے خلاف پاکستان ہی نہیں بلکہ امریکہ، کینیڈا، برطانیہ، خلیجی اور یورپی ممالک میں بھی MQM کی اپیل پر احتجاج کیا گیا اور پرامن احتجاجی مظاہرے کیے گئے، جن میں MQM کے کارکنوں، نوجوانوں، بزرگوں، خواتین اور بچوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ MQM کے زیر اہتمام امریکہ میں واشنگٹن، نیو یارک، لاس اینجلس، ہیوسٹن، ڈیلس، اٹلانٹا اور دیگر شہروں میں احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ ایک بڑا احتجاجی مظاہرہ نیو یارک میں اقوام متحدہ کی عمارت کے سامنے بھی کیا گیا۔